नाज़रीन, अफ़गानिस्तान में अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ एक नई तहरीक का आगाज़ हो चुका है। ये जो अफ़गानिस्तान में अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ जो बगावत हो चुकी है, ये अफ़गानिस्तान के शुमाली इज़लास से ये बगावत का आगाज़ हो चुका है। इसकी मुकम्मल तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे। इसके साथ-साथ पाकिस्तान ने जो खौफ़नाक किस्म की अफ़गानिस्तान में जो बमबारी की थी, उससे अफ़गानिस्तान का कितना नुकसान हो चुका है, एक बड़ी अहम रिपोर्ट सामने आ चुकी है, वो भी आपके सामने रखेंगे। और पाकिस्तान अब अफ़गानिस्तान के हवाले से क्या प्लानिंग कर रहा है, ये भी आज के प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। आज तारीख है 19 मई 2026 और मैं हूँ आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके नाज़रीन कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार लाज़मी करें, क्योंकि आप लोगों की जो फीडबैक है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम है। नाज़रीन, आप लोगों को बताते चलें कि इस वक़्त है अफ़गानिस्तान में अफ़गान तालिबान को कई चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है। एक तो सबसे इस वक़्त जो चैलेंज का सामना करना पड़ रहा है, उसमें अफ़गानिस्तान में अफ़गान तालिबान को माशी तौर पर जिन चैलेंजेस का सामना है, वो सबसे बड़ा इस वक़्त अफ़गान तालिबान के लिए एक इश्यू बन चुका है। क्योंकि पाकिस्तान के साथ बॉर्डर की मुकम्मल बंदिश के बाद अफ़गानिस्तान में बेरोज़गारी, महंगाई की जो शरह है, वो इंतहाई उरूज पर पहुँचने की वजह से लोग अफ़गान तालिबान से बहुत ज़्यादा इस वक़्त जो हैं, वो दिल बर्दाश्त हो चुके हैं, उनसे बिल्कुल ही नाउम्मीद हो चुके हैं। तो अफ़गान तालिबान के लिए इस वक़्त सबसे बड़ा इश्यू जो है, वो माशी चैलेंजेस का है। क्योंकि पाकिस्तान ने ये वाज़ेह कर दिया है कि जब तक अफ़गान तालिबान अपनी सरज़मीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल न होने देने के हवाले से यकीन दहानी जब तक अफ़गान तालिबान की जानिब से नहीं करवाई जाती है, पाकिस्तान तब तक के बॉर्डर जो हैं वो इसी तरह मुकम्मल तौर पर बंद रखेगा, पाकिस्तान को बेशक जितना नुकसान का सामना क्यों ना करना पड़े। अब अगर देखा जाए तो पाक अफगान बॉर्डर की बंदिश की वजह से पाकिस्तान में यकीनन फ्रूट्स और फिर ड्राई फ्रूट्स की कीमतों में किसी हद तक थोड़ा इजाफा देखने को मिल रहा है, लेकिन उतना ज़्यादा पाकिस्तान जो है वो इफेक्ट नहीं हुआ है। लेकिन दूसरी जानिब अफगानिस्तान में अद्वियात की किल्लत का सामना करना पड़ रहा है, शायद खुर्दनोश की किल्लत का सामना करना पड़ रहा है, बेरोजगारी में बेतहाशा इजाफा देखने को मिल रहा है। तो अफगान तालिबान इससे बहुत ज़्यादा मुतासर हो चुके हैं। और दूसरा सबसे बड़ा जो इशू अफगान तालिबान को सामना करना पड़ रहा है अफगानिस्तान में, वो है मुख्तलिफ टेररिस्ट ग्रुप्स हैं जो अफगानिस्तान में एक्टिव हैं, जो अफगान तालिबान के कंट्रोल में भी नहीं है, वो बेलगाम है, जिसमें दाइश खुरासान है, वो अपनी मर्जी कर रहा है, और अलकायदा है, उसकी अपनी एक मर्जी है। इसी तरह डिफरेंट और भी ग्रुप्स हैं जो अफगानिस्तान में मुतहरिक हैं और मुख्तलिफ जंगजू ग्रुप्स हैं, जिसके हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा की मुतअद्दिद रिपोर्ट्स भी मंजराम पर आ चुकी है। कल भी यूरोपीय यूनियन की जो रिपोर्ट सामने आ चुकी है, उसमें वाज़ेह तरीके से कहा गया है कि अफगानिस्तान में जो दाइश खुरासान है, वो यूरोपीय यूनियन के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक जो है वो बन चुका है। तो ये अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं, और अफ़गानिस्तान जो है वो इस वक़्त इन्हीं तमाम टेररिस्ट ग्रुप्स की वजह से अक़वाम मुत्तहिदा की मुख्तलिफ रिपोर्ट्स में भी बहुत ज़्यादा बदनाम देखने को मिल रहा है। अब इसी दौरान ही अफ़गान तालिबान के खिलाफ जो है एक नई तहरीक का बाकायदा आगाज़ हो चुका है। नाज़रीन, ये जो नई तहरीक का आगाज़ हो चुका है, ये अफ़गान जो फ्रीडम जो फ्रंट है, वो मुतहरिक इस वक़्त नज़र आ रहा है, और इसमें बिलख़ुसूस एनआरएफ की जानिब से भी बाकायदा ये मुज़ाहमती तहरीक पर जो है वो साथ दे के आगे बढ़ रहा है, और पूरी कोशिश की जा रही है इन मुख्तलिफ फ्रीडम जो ग्रुप्स हैं उनकी जानिब से कि उतना ज़्यादा खून खराबा ना हो, लोगों के अंदर उस तरीके से पैनिक क्रिएट ना हो, लेकिन वो पुरअमन तरीके से उसको आगे बढ़ाना भी चाहते हैं। लेकिन उस दौरान ही एनआरएफ की जानिब से भरपूर अफ़गान तालिबान को टफ टाइम देने की भी पूरी कोशिश की जा रही है। नाज़रीन, ये जो अफ़गान तालिबान के खिलाफ अफ़गान फ्रीडम जो फ्रंट है, ये जो इस वक़्त मुतहरिक होकर अफ़गान तालिबान को जो टफ टाइम मिला है, ये सब जो हैं शुमाली जो अज़ला हैं अफ़गानिस्तान के, जो नॉर्दर्न अफ़गानिस्तान कहा जाता है, जिसमें ज़्यादातर गैर पश्तून जो हैं वो आबाद होते हैं, इसमें पश्तून इतने ज़्यादा नहीं है। इन एरियाज़ में जो हैं बाकायदा इनके खिलाफ रेज़िस्ट करते हुए ये वहाँ के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा एक्टिव दिखाई दे रहे हैं। तो ये जो इस वक़्त अफ़गान फ्रीडम जो फ्रंट है, उनकी जानिब से मुज़ाहिमत का सिलसिला जो है वो बदस्तूर अफ़गान तालिबान के खिलाफ यहाँ तेज़ी के साथ जारी है। अब इसी दौरान ही ये इत्तलात मौसूल हो रही हैं कि अफ़गान तालिबान की जानिब से यहाँ जो पहले अफ़गान तालिबान के जो कमांडर्स यहाँ मौजूद थे, उनको तब्दील किया गया है, और नए कमांडर्स को यहाँ भेजने के बाद बड़ी तादाद में अफ़गान तालिबान ने जो अपने जो ग्रुप्स हैं मुख्तलिफ
افغان طالبان کے، ان کو یہاں بھیجا جا رہا ہے، یعنی بدخشاں سائٹ پر، بدخشاں والی سائٹ پر یہاں بھیجا جا رہا ہے، اور بڑی تعداد میں یہاں جو ہیں وہ پشتون جو افغان طالبان ہیں ان کو بھیجا جا رہا ہے تاکہ ان کو کاؤنٹر کیا جا سکے اور ان کو کنٹرول کیا جا سکے۔ اب یہ جو بدخشاں ہے، بدخشاں کے اندر جو ہیں این آر ایف کی جانب سے بہت زیادہ یہاں مزاحمت دکھائی جاتی ہے، بالخصوص یہ جو خستخ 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 جو علاقے ہیں، خستخ ویلی کے ایریا پر جو ہیں، یہاں افغان طالبان کو مسلسل یہاں کئی حملوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور افغان طالبان کو یہاں بڑا ٹف ٹائم مل رہا ہے۔ تو یوں افغانستان کے اندر جو ہیں افغان طالبان اس وقت مختلف ٹیررسٹ گروپوں کے ساتھ ساتھ یہاں مزاحمت کرنے والے جو گروپس ہیں، جو افغانستان کو آزاد ان سے کروانا چاہتے ہیں، ان کی جانب سے بھی ان کو کئی یہاں چیلنجز اور ان کو وہاں رزسٹ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، پاکستان کے ساتھ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ افغان طالبان کے ساتھ افغان طالبان کی جو لڑائی ہو چکی تھی، جس میں پاکستان کی جانب سے افغانستان کی سرزمین میں گھس کے جس طریقے سے پاکستان نے خوفناک قسم کی جو بمباری کی تھی، اس میں افغان طالبان کے کئی اہم ٹھکانوں پر جو ہیں پاکستان نے بڑی کامیاب کارروائیاں کی تھی۔ اب یہ آپ لوگوں کو ہم بتاتے چلیں کہ افغان طالبان کے خلاف جو کنڑ کے ایریا پر اب پاکستان کی جانب سے جو اٹیکس کر کے بڑے اہم چیک پوسٹوں پر پاکستان کی جانب سے جو قبضے ہو چکے تھے، اس پر افغان طالبان کی جانب سے اب یہ ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے آپ ان قبضہ کیے ہوئے جگہوں کو چھوڑ دیں اور ہمیں بارڈر کے قریب مختلف چیک پوسٹوں کو بنانے کی پرمیشن دی جائے۔ لیکن پاکستان نہ تو قبضہ کیے ہوئے پوسٹوں کو چھوڑنے کے لیے تیار ہے، اور نہ تو پاکستان جو ہیں پاکستان کے بارڈر کے قریب افغان طالبان کو کوئی بھی چیک پوسٹ تعمیر ہونے کی پرمیشن دے رہا ہے۔ پاکستان واضح طریقے سے کہہ رہا ہے کہ جب تک تم اپنے حرکات و سکنات بہتر نہیں بناتے ہیں، جب تک آپ بات چیت کے دروازے کھول کے عملی طور پر اقدامات پاکستان کے حق میں نہیں اٹھاتے ہیں، تب تک یہ ہم کوئی پرمیشن آپ لوگوں کو نہیں دیں گے۔ ناظرین، پاکستان کی جانب سے جو کذب الحق آپریشن کا جو آغاز پاکستان نے کیا تھا، اس میں یہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ پاکستان نے تنصیبات پہ جو اٹیک کیے تھے افغان طالبان کے، اور پھر مختلف امونیشن ڈپوز پہ جو پاکستان نے اٹیکس کیے تھے، اس میں افغان طالبان کو یقیناً بہت زیادہ نقصان کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اب ایک رپورٹ میں یہ واضح ہو رہا ہے کہ اس میں بتایا جا رہا ہے کہ افغان طالبان کے $2 ارب کا اسلحہ جو ہے پاکستان نے بمباری کر کے مکمل طور پر تباہ کر چکا ہے۔ یوں یہ افغان طالبان کی ریڑھ کی ہڈی جو ہیں اس پر پاکستان کی جانب سے ایک ایسی وار کی گئی ہے کہ وہ آسانی سے اٹھنے کے قابل نہیں رہے ہیں۔ اب افغان طالبان کے پاس جو بچا کچا جو اسلحہ تھا، جو امنیشن تھا، وہ سب اب یہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ افغانستان میں پاکستان کی بمباری کے خوف سے افغان طالبان ان امنیشن اور ہتھیاروں کو اٹھا کر مختلف یونیورسٹیز، کالجز، سکولوں کی جو بلڈنگیں ہیں وہاں اس کو شفٹ ان کی جانب سے کیا گیا ہے، اور پھر ساتھ ساتھ رہائشی علاقوں میں یہ امنیشن کو شفٹ کیا جا گیا ہے۔ اب اس کی ریزن یہ ہے کہ ان کو معلوم ہے کہ پاکستان کہیں بھی یونیورسٹیز، کالجز، سکولوں میں یا پھر رہائشی علاقوں پر بمباری نہیں کرے گا، اور اس سے ہمارا امنیشن جو ہے وہ بچ سکتا ہے۔ ساتھ ساتھ ان کو یہ بھی غلط فہمی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اگر اٹیک کر لیتا ہے تو ہم دنیا کو بتا دیں گے کہ دیکھیں پاکستان نے ہمارے رہائشی علاقوں پر عام بے گناہ شہریوں کو ہٹ کر رہا ہے۔ تو یہ ان کی جانب سے ایک نئی سازش کے ذریعے جو ہیں یہ کوششیں تیز کی جا رہی ہے، لیکن پاکستان کو پوری رپورٹ ان کی مل رہی ہے، اور پاکستان اب یہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ بنوں میں پولیس پر جو ہونے والا اٹیک ہے، اور پھر اس کے علاوہ باجوڑ میں جو اٹیک ہو چکا ہے، پولیو کی ٹیم پر جو اٹیک ہوا ہے، اس کے علاوہ باجوڑ میں جو سیکیورٹی فورسز کی گاڑیوں کو جو ہٹ کیا گیا ہے حالیہ دنوں میں، تو اس کے خلاف پاکستان کسی وقت بھی ایک بہت بڑی کارروائی جو ہے افغان طالبان کے خلاف کرنے کے لیے پلاننگ پاکستان کی جانب سے کی جا سکتی ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔